बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, समूद एक मशहूर कबीला है जो अपने जद्दे अमजद समूद की तरफ मंसूब है। समूद जदीस का भाई था और ये दोनों आसिर बिन अरम बिन साम बिन नूह के बेटे थे। इस कौम की तरफ सैयदना सालेह अलैहिस्सलाम को मबऊस किया गया था, जिन्होंने इन्हें खूब समझाया, मगर कौम समूद अपनी जिद पर अड़ी रही और दावत तौहीद को कबूल करने की बजाय उन्होंने अपने नबी की जात पर रकीक हमले शुरू कर दिए। जैसा कि कुरान करीम में सूरतुल कमर में इरशाद है, समूद ने डराने वालों को झुठला दिया। बस उन्होंने कहा, क्या एक आदमी जो हमी से है अकेला, हम उसके पीछे लग जाएं? यकीनन हम तो इस वक्त बड़ी गुमराही और दीवानगी में होंगे। क्या ये नसीहत हमारे दरमिया में से इसी पर नाजुल की गई है? बल्कि वो बहुत झूठा है, मुतकब्बिर है। अनकरीब वो कुल जान लेंगे कि बहुत झूठा मुतकब्बिर कौन है। बेशक हम ये ऊँटनी उनकी आजमाइश के लिए भेजने वाले हैं, सो उनका इंतजार कर और अच्छी तरह सब्र कर और उन्हें बता दे कि बेशक पानी उनके दरमियान तकसीम होगा, पीने की हर बारी पर हाजिर हुआ जाएगा। तो उन्होंने अपने साथी को पुकारा, सो उसने उसे पकड़ा, पस कूंचें काट दी। तो मेरा अजाब और मेरा डराना कैसा था। बेशक हमने उन पर एक ही चीख भेजी तो वो बाड़ लगाने वाले की कुचली रूंदी हुई बाड़ की तरह हो गए। और बिलाशुबा यकीनन हमने कुरान को नसीहत के लिए आसान कर दिया। तो क्या है कोई नसीहत हासिल करने वाला? नाजरीन, कौम समूद ने भी रसूलों की तकजीब की, इसलिए कि सालेह अलैहिस्सलाम की तकजीब गोया सारे अंबिया की तकजीब थी, या इससे मुराद उन निशानियों की तकजीब है कि जिन्हें पेश करके सालेह अलैहिस्सलाम ने उन्हें दावत तौहीद दी थी। उन्होंने कहा कि ये कैसे हो सकता है कि हम अपनी ही कौम के एक फर्द को रसूल मान लें और पूरी जमात को छोड़कर उसकी पैरवी करने लगें। अल्लाह के रसूल को तो इंसानों से आला जिन्स यानी फरिश्ता होना चाहिए। इसलिए अगर हम सालेह की बात मानकर इसकी पैरवी करने लगेंगे तो हक से दूर और मजनू की सिर्फ में आ जाएंगे। सालेह में कौन सी बड़ाई और खूबी पाई जाती है कि अल्लाह ने हमारे बड़े बड़े सरदारों और मालदारों को छोड़कर इसे अपना नबी बना लिया है? ऐसी कोई बात नहीं है, बल्कि वो बड़ा झूठा और मुतकब्बिर है। उसके तकब्बुर और गुरूर ने उसे उभारा है कि वो अपने आप को बड़ा जाहिर करे और हमें अपनी पैरवी का हुक्म दे। अल्लाह ताला ने उनकी तरदीद करते हुए फरमाया कि जब दुनिया में उन पर अल्लाह का अजाब नाजिल होगा और फिर कयामत के दिन जहन्नुम में डाल दिए जाएंगे तो उन्हें खूब मालूम हो जाएगा कि झूठा हक से एतराज करने वाला और तकब्बुर नखवत में मुब्तला कौन था। नाजरीन, अल्लाह ताला ने सालेह अलैहिस्सलाम से कहा कि ये लोग आपसे नबी होने की निशानी का मुतालबा करते हैं तो हम सख्त चट्टान के बीच से एक ऊँटनी निकालकर इन्हें दिखाते हैं जो आपकी सदाकत की निशानी और इनकी आजमाइश का जरिया होगी। यानी अगर उन्होंने इस मुअज्जिज़े का इनकार कर दिया तो उनके लिए बड़ी खतरनाक बात होगी। बस आप ऊँटनी जाहिर होने का इंतजार कीजिए और देखिए कि वो क्या करते हैं। अगर आपको उनकी तरफ से दावत की राह में तकलीफ पहुंचती है तो सब्र कीजिए, क्योंकि ये राह है ही ऐसी जिसका मुसाफिर बगैर सब्र इस्तकामत के आगे नहीं बढ़ सकता। अल्लाह ने फरमाया कि आप इन्हें बता दीजिए कि जिस कुएं का पानी वो लोग पीते हैं अब वो उनके और ऊँटनी के दरमियान बराबर तकसीम कर दिया गया है। एक दिन ऊँटनी पिएगी और दूसरे दिन वो लोग पिएंगे। हर बारी वाला सिर्फ अपनी बारी के दिन आएगा और अपने हिस्से का पानी पिएगा। उन्होंने अल्लाह की नाफरमानी की और कदार बिन सालिफ नामी शख्स को ऊँटनी के कत्ल कर देने पर उभारा, जो कौम समूद का बड़ा ही बुरा आदमी था। चुनाचे उसने पहले तीर से उसकी पिंडली को जख्मी कर दिया, फिर उस पर तलवार से हमला करके उसके दोनों पांवों को मजीद जख्मी कर दिया
پھر اسے ذبح کر دیا۔ جیسا کہ صحیح بخاری کی ایک روایت کے مطابق سیدنا عبداللہ بن زمع رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شخص کا ذکر کیا جس نے صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو مارا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس قوم کے ایک عزت دار، زوردار اور صاحب قوت شخص نے اس کے مارنے کا ذمہ لیا، اور وہ ایسا ہی تھا جیسا کہ ہمارے زمانے میں ابو زمعہ ہے۔ مزید فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے جبرائیل علیہ السلام نے ان کے درمیان ایسی سخت چیخ پیدا کی کہ وہ مر کر اپنے گھروں میں ایسے ہو گئے جیسے باڑ والے کی باڑ کثرت استعمال اور مسلسل روندے جانے کی وجہ سے چورا ہو جاتی ہے۔ ناظرین، قوم سمود کے مطالبے پر جب اللہ تعالیٰ نے چٹان سے اونٹنی نکال دی اور حکم دیا کہ اس کو تکلیف نہیں دینی، اور ایک دن کنویں سے تم پانی پیو گے اور ایک دن یہ اونٹنی، تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کا حکم ماننے کی بجائے اس معجزے کی بے حرمتی کی اور رسول کی بات کو جھٹلاتے ہوئے اس اونٹنی کو قتل کر دیا، جس کی وجہ سے عذاب الہی کے مستحق ٹھہرے۔ جیسا کہ قرآن کریم کی سورۃ شمس میں ارشاد ہوتا ہے، قوم سمود نے اپنی سرکشی کی وجہ سے جھٹلا دیا۔ جب اس کا سب سے بڑا بدبخت اٹھا تو اس نے اللہ کے رسول نے کہا، اللہ کی اونٹنی اور اس کے پینے کی باری کا خیال رکھو، تو انہوں نے اسے جھٹلا دیا۔ پس اس اونٹنی کی کونچیں کاٹ دیں تو ان کے رب نے انہیں ان کے گناہ کی وجہ سے پیس کر ہلاک کر دیا، پھر اس بستی کو برابر کر دیا، اور وہ اس سزا کے انجام سے نہیں ڈرتا۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قوم سمود نے اللہ کے نبی صالح علیہ السلام کو سرکشی اور بغاوت کی وجہ سے جھٹلا دیا۔ اللہ تعالیٰ نے جب قوم سمود کی طلب کے مطابق صالح علیہ السلام کی صداقت کی دلیل کے طور پر پہاڑ سے ایک اونٹنی نکال دی، تو صالح علیہ السلام نے انہیں نصیحت کی کہ کوئی آدمی اسے ایذا نہ پہنچائے، یہ آزادی کے ساتھ جہاں چاہے گی جائے گی۔ لیکن انہوں نے صالح علیہ السلام کی بات نہ مانی، اور بدبخت قدار بن سالف نے اس اونٹنی کو قتل کر دیا۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اس گناہ کے سبب پوری قوم کو ہلاک کر دیا، اور ان میں سے ایک فرد بھی نہ بچا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اسے ان کی ہلاکت و بربادی کے سبب کسی کا خوف نہیں ہے، اس لیے کہ وہ سب کا مالک اور سب کا رب ہے، اور وہ اپنے بندوں پر غالب و قہار ہے۔ ناظرین، قبیلے کا سب سے بڑا بدبخت، اس سے مراد قدار بن سالف ہے، جس نے اونٹنی کی کونچیں کاٹ دی تھیں۔ یہ آدمی اپنی قوم میں بڑا معزز اور سردار تھا، اس کی بات مانی جاتی تھی۔ جیسا کہ صحیح مسلم میں ایک روایت کے مطابق سیدنا عبداللہ بن زمعہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خطبات دیتے ہوئے سنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صالح علیہ السلام کی اونٹنی کا اور اس آدمی کا ذکر فرمایا جس نے اس کی کونچیں کاٹ دی تھیں۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آیت تلاوت کی جب اس کا سب سے بڑا بدبخت اٹھا، پھر فرمایا، اس اونٹنی کو مارنے کے لیے ایک شخص اٹھا جو بد خلق، زور آور اور ابو زمعہ کی طرح اپنی قوم میں بڑا طاقتور تھا۔ ناظرین، ابو سنان الدولی رحمت اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ میں سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی بیماری میں ان کی عیادت کے لیے ان کے پاس گیا تو میں نے کہا، اے امیر المومنین، ہم آپ کی اس تکلیف کی وجہ سے آپ کے بارے میں ڈر رہے ہیں۔ تو سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، لیکن اللہ کی قسم، مجھے اس بیماری یا تکلیف سے اپنے بارے میں کوئی ڈر نہیں ہے، اس لیے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ جو صادق و مصدوق ہیں وہ فرما رہے تھے، ان قریب تمہیں تلوار کی ایک ضرب یہاں لگائی جائے گی اور ایک یہاں۔ اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی دونوں کن پٹیوں کی طرف اشارہ کیا اور فرمایا، اس جگہ سے بہنے والا خون تمہاری داڑھی کو
रंग देगा और हमला करने वाला इसी तरह सबसे बड़ा बदबख्त होगा जिस तरह ऊंटनी की टांगें काटने वाला कौम समूद में से सबसे बड़ा बदबख्त था।